बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी सियासी डेवलपमेंट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा। दोस्तों, आज की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ यह है कि नवाज शरीफ की कहानी ख़त्म हो गई है। जी बिल्कुल, 65% पाकिस्तानियों ने एक अहम मामले पर खुशी का इजहार कर दिया है और नवाज लीग के दो बड़े रहनुमा भी भाग निकले हैं। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने इस अहम तरीन और बड़ी वीडियो में रखने जा रहे हैं। तो दोस्तों, आपको इस बात का पता है और हम आपको अपडेट भी करते रहे कि कैसे नवाज शरीफ और उनके चंद मखसूस पार्टी रहनुमाओं ने एक मखसूस मीडिया ग्रुप की मदद से गुज़श्ता चंद दिनों में यह माहौल बनाने की कोशिश की कि नवाज शरीफ जो है वो पाकिस्तान आ रहे हैं और यहां पर आकर शायद वो किसी इनकलाब की क़यादत करने जा रहे हैं। और इसके साथ साथ ये तासुर भी देने की कोशिश की कि उनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई डील होगी और तासुर वो ये दे रहे थे कि हम आ रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जा रही है। एक माहौल इस किस्म का बनाया जा रहा था। लेकिन आज की बड़ी सियासी डेवलपमेंट के मुताबिक पहले मैं आपसे शेयर करता हूं शाहिद खकान अब्बासी का बयान, खुर्रम दस्तगीर का बयान और उसके साथ फिर बाकी मामलात, फवाद चौधरी का बयान और बाकी दीगर खबरें आपके सामने रखते हैं ताकि तमाम तर सूरत हाल जो है वो आपके सामने वाज़ेह हो सके। तो जनाब, शाहिद खकान अब्बासी से आज जब ये पूछा गया कि क्या नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं, तो उनका जवाब यह था कि नवाज शरीफ हालात को देखकर फैसला करेंगे और आहिस्ता आहिस्ता अब जो बयानिया उन्होंने बनाया था उससे वो पीछे हटने जा रहे हैं। जो शोशा उन्होंने छोड़ा था नवाज शरीफ की वापसी का, उससे पीछे हट रही है नून लीग। शाहिद खकान ने यह कहा, जब उनसे यह पूछा गया कि नवाज शरीफ जब पाकिस्तान आएंगे तो क्या होगा, तो उन्होंने उसके जवाब में यह कहा कि जब पाकिस्तान आएंगे तो फिर वो जेल जाएंगे, लेकिन जब भी वक्त होगा अपने डॉक्टरों से पूछकर जब उनका इलाज मुकम्मल हो जाएगा तो वो वापस आ जाएंगे। दूसरा मामला, दूसरी अहम तरीन बात या जिसको कहा जाए कि कैसे नून लीग भागी, वो जनाब बयान है खुर्रम दस्तगीर का, जिनसे जब यह पूछा गया नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से, तो उनका यह कहना था कि नवाज शरीफ का मामला तो वापसी का इतना अहम नहीं है। अहम मामला यह है कि जनवरी में हम तहरीक अदम एतमाद लाने जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के खिलाफ। इसके ऊपर हम एक अलहदा वीडियो में भी बात करेंगे, लेकिन इस वीडियो के अंदर हम आपको सिर्फ यह बताना चाहते हैं कि यही वो खबर है जिसका जिक्र हम गुज़श्ता कई दिनों से इस फोरम पर कर रहे हैं कि 2 फरवरी 2022 से पहले नून लीग क्या कुछ करने की कोशिश करेगी। तो आज खुर्रम दस्तगीर ने इस बात का इंकशाफ कर दिया। नून लीग में जो है वो नवाज शरीफ के वापसी के मामले को एक तरफ रखा, उसे सेकेंडरी करार दिया और कहा जनाब जनवरी में हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत यानी इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने जा रहे हैं। ये दो अहम तरीन और बड़ी सियासी डेवलपमेंट है जहां से यह साफ नजर आ रहा है कि कैसे नवाज लीग अब मैदान छोड़कर भाग रही है। साथ ही अगर आप फवाद चौधरी की जो आज की उनकी जो मीडिया से गुफ्तगू है वो अगर आप सामने रखें तो यह सूरत हाल मजीद वाज़ेह हो जाएगी। फवाद चौधरी से जब यह पूछा गया तो उन्होंने कहा जनाब नवाज शरीफ वापस आए या ना आए, नवाज शरीफ को तो हम वापस ला रहे हैं, हम तो इस बात का इंतजार कर रहे हैं किसी तरीके से नवाज शरीफ को वापस लाएं। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 2 बरसों में इस मामले के ऊपर क्योंकि जो है वो कानून की कमी का सामना था, कवानीन नहीं थे, कुछ रुकावटें थी कानूनी, बरतानिया के साथ पाकिस्तान के मुआहदे नहीं थी। तो उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 2 बरसों में इन सारे मामलात के ऊपर यानी कि 2019 के नवंबर में नवाज शरीफ बाहर गए थे, उसके बाद 3 माह उनकी मुद्दत पूरी होगी। तो गुज़श्ता तकरीबन 2 बरसों से फवाद चौधरी ने यह कहा कि वो बरतानवी हुकूमत के साथ राब्ते में और इस चीज़ के ऊपर काम कर रहे हैं और अब तो मामला अपने आखिरी मराहिल में है और नवाज शरीफ को हम बरतानिया से वापस पाकिस्तान जो है वो लेकर आएंगे और मामलात अब बिल्कुल अपने आखिर पर पहुंच चुके हैं और नवाज शरीफ को बिल्कुल जेल जो है वो डाला जाएगा। इस हवाले से बरतानिया के साथ मिलकर जो है वो कानून साजी कर रहे हैं और तमाम पाकिस्तान के इदारे जो हैं वो इस हवाले से एक पेज पर हैं, चाहे वो पाकिस्तान की अदलिया हो या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के जो भी मुजरमान हैं उनको कानून के और आइन के मुताबिक जो है वो सज़ा मिलनी चाहिए। तो यही वो मामला है कि जिसको देखकर इस किस्म का शोशा छोड़ा, ढंडोरा पीटने की कोशिश की नवाज लीग के चंद रहनुमाओं ने, चाहे वह याद सादिक हों या दीगर लोग, चाहे जो है वो इससे पहले जावेद लतीफ़ भी इसी किस्म की बातें करते रहे और माहौल बनाने की कोशिश करते रहे। और उनके इस माहौल को देखकर नून लीग की गोद में बैठकर सहाफत करने वाले साफ़ी दानिश्वर वो भी इस बात पर खुशी का इजहार करने लगे कि हमारी अब दोबारा से मौजें हो जाएंगी और उनके दोबारा से खुलकर खेलने के दिन आ रहे हैं। उन्होंने भी बाकायदा तौर पर माहौल बनाना शुरू कर दिया टीवी चैनल्स पर, अखबारात में, सोशल मीडिया पर कि जनाब उनके जो बहुत बड़े इनकलाबी रहनुमा हैं नवाज शरीफ वो पाकिस्तान वापस पधार रहे हैं। लेकिन मामला असल में ये है कि ट्रिब्यूनल से, बरतानिया ट्रिब्यूनल से अब फैसले का इंतज़ार है और ज़्यादा चांसेस इसी बात के हैं कि नवाज शरीफ की वहाँ पर सुनवाई नहीं होने वाली और नवाज शरीफ के वीज़े के में तोसी नहीं होगी, जिसके बाद नवाज शरीफ को लाजमी तौर पर इस बात का फैसला करना है कि उन्होंने इसके बाद क्या करना है और जिसके
نتیجے میں انہیں پاکستان جو ہے وہ واپس آنا پڑے گا۔ اس لیے اب اس قسم کی باتوں سے نواز لیگ جو ہے وہ پیچھے ہٹنے لگی ہے اور کہہ رہی ہے جناب وہ وہاں پر علاج کرا رہے ہیں، حالانکہ ابھی تک کسی ہسپتال میں وہ نہیں گئے، نہ ہی انہوں نے ابھی تک اپنی وہاں پر کوئی ہارٹ سرجری کرائی، اور اس حوالے سے کوئی تفصیلات وہ برطانوی ٹربیونل میں بھی پیش نہیں کر سکے۔ اور پاکستان کے اندر جو ان کی پارٹی کی سینئر لیڈرشپ تھی وہ گزشتہ خود کافی عرصے سے کنفیوز تھی، اور ظاہر سی بات اپنے ووٹرز کو زندہ رکھنا ہوتا ہے، ان کو آکسیجن کی فراہمی کرنی ہوتی ہے، تو اس قسم کے شوشے وہ چھوڑتے ہی رہتے تھے۔ اب دوسرا جو بڑا اور اہم ترین معاملہ ہے جس کے متعلق مزید میں تفصیلات آپ کے سامنے رکھوں، وہ ہے جناب اس وقت جو تازہ ترین سروے ہوا ہے پاکستان میں، گیلپ سروے آف پاکستان کی جانب سے، جس کے جو سربراہ ہیں وہ نواز شریف کے خاصے قریب سمجھے جاتے رہے ہیں ماضی میں، ان کے ادارے کی طرف سے جو سروے ہوا ہے اس نے بھی کچھ حیران کن انکشافات کیے ہیں اس سروے سے، اور اس سروے کے بعد کچھ اہم ترین فگرز اور فیکٹ جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں، جو کہ بہت سارے لوگوں کے لیے میڈیا کے اندر بڑی حیرانگی کا باعث ہیں، کیونکہ گزشتہ تقریباً 3.5 برسوں سے جو ہے وہ عمران خان پاکستان کے اقتدار میں، اور اس کے بعد یہ فگر سامنے آنا بہت سارے لوگوں کی شاید ان فگرز کے بعد راتوں کی نیندیں حرام ہو جائیں گی، کیونکہ اس معاملے کے اوپر جو پاکستانیوں نے رائے دی وہ بالکل پاکستان کے موجودہ وزیر اعظم عمران خان کے حق میں نظر آتی ہے، اور اسی بات سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ گزشتہ 3.5 برسوں میں پاکستانی خود کو کیسا محسوس کر رہے ہیں۔ تو جناب معاملہ ہے اس انڈیکس کا جس کے اندر جناب یہ جو نیا سروے ہے اس کا کمپیریٹیو انالیسس بھی کیا گیا ہے بھارت اور افغانستان میں ہونے والے سروے ہیں ان کے ساتھ، اور وہ سروے یہ تھا کہ کس ملک کے لوگ کتنے زیادہ خوش ہیں۔ تو اس سے پہلے بھارت اور افغانستان کے حوالے سے جو سروے آئے تھے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو جناب افغانستان میں 45% افراد نے خوش ہونے کا اظہار کیا تھا، یعنی کہ افغانستان میں سے 100 میں سے 45% جو لوگ ہیں وہ اس وقت خوش ہیں اپنی زندگیوں سے، اپنے حالات سے، اپنے معاملات سے، جس قسم کی زندگی وہ گزار رہے ہیں۔ اس کے بعد بھارت کی جانب سے جب یہ ایک سروے سامنے آیا تو بھارت میں تقریباً 61% بھارتیوں نے جو ہے وہ اس بات کا اظہار کیا تھا کہ وہ موجودہ زندگی سے، موجودہ اپنے حالات سے، جس قسم کے حالات میں وہ رہ رہے ہیں اس سے وہ خوش ہیں۔ 61% بھارتیوں نے اس کے اوپر خوشی کا اظہار کیا تھا، لیکن اب یہی سروے جب پاکستان سے سامنے آیا ہے، گیلپ پاکستان کے نئے سروے کے مطابق 65% پاکستانیوں نے جو ہے وہ خوشی کا اظہار کیا ہے اور 23% پاکستانی ناخوش ہیں، یعنی بھارت اور افغانستان کو پاکستانیوں نے پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ اور یہ جو فگر ہے یہ اس بات کی طرف بھی اشارہ کر رہی ہے کہ پاکستان میں موجودہ حکومت جو عمران خان کی ہے گزشتہ 3.5 برسوں میں، اس سے عوام کس حد تک مطمئن ہے۔ بالکل مشکلات بھی ہیں، خاص طور پہ مہنگائی کا بھی سامنا ہے، لیکن ان ساری چیزوں کے باوجود پاکستان میں رہنے والے 65% افراد نے اپنے حالات کے اوپر، موجودہ سیٹ اپ کے اوپر، موجودہ معاملات کے اوپر، جس قسم کی وہ زندگی گزار رہے ہیں اس کے اوپر انہوں نے 65% پاکستانیوں نے خوشی کا اظہار کیا ہے، اور جو 23% پاکستانی ہیں وہ ناخوش ہیں۔ لیکن اسی سروے کے اندر ایک اور اہم ترین بات بھی ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ پاکستان میں سب سے زیادہ خوش افراد کی جو تعداد ہے، جو شرح ہے، وہ صوبہ خیبر پختونخوا میں ہے۔ اب اس کا کمپیریٹیو انالیسس کریں، خیبر پختونخوا تو افغانستان کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اگر کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جو ہمارے پختون بھائی ہیں یا اس صوبے میں جو رہنے والے لوگ ہیں ان کے اندر نیچرل کو اس قسم کی چیز ہے کہ وہ جو ہے وہ خوش رہتے ہیں، تو پھر ان کے پڑوس میں افغانستان ہے، وہاں پر بھی یہی قومیت جو ہے وہ جن کو کہا جاتا ہے پٹھان ہو یا افغانی، وہ لوگ جو ہے وہاں پر اکثریت میں ہیں، وہ کیوں اتنے زیادہ خوش نہیں ہیں؟ وہاں پر تو صرف 45% افراد نے خوشی کا اظہار کیا ہے۔ تو اس لیے جب یہ کمپیریٹیو انالیسس سامنے رکھا جائے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر گزشتہ تقریباً جو ہے وہ 8.5 برسوں سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، جبکہ مرکز کے اندر اور پنجاب کے اندر تو گزشتہ 3.5 برسوں سے ہے۔ اور یہ بات خاصی دلچسپ ہے کہ خیبر پختونخوا کا صوبہ جہاں پر گزشتہ تقریباً 8.5 برسوں سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، اس صوبے کے جو افراد ہیں وہ پاکستان کے دیگر صوبوں کی نسبت خوش رہنے کے معاملے میں سب سے آگے ہیں۔ اب آپ انہی فیکٹس اینڈ فگر کی روشنی میں یہ اندازہ لگا لیجئے کہ کس طرح سے پاکستانی جو ہیں وہ کیوں خوش ہیں، کس وجہ سے خوش ہیں، ان کی زندگیوں میں کیا تبدیلیاں آئی ہیں۔ تو بلا شبہ آپ کو اسی بات کا جو ہے وہ فیکٹ اینڈ فگر کے ذریعے سائنٹیفک طریقے سے اندازہ ہوگا کہ خیبر پختونخوا کے رہنے والوں کا جو تعلق ہے گزشتہ 8.5 برسوں سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے ساتھ ہے، اور باقی جو صوبے ہیں وہاں پر نواز لیگ اور پیپلز پارٹی کی حکومتیں رہیں، اور اب وہاں پر گزشتہ 3.5 برسوں سے پنجاب میں اور مرکز میں عمران خان کی حکومت ہے، اور ان تمام فیکٹرز کو ملا کر 65% پاکستانیوں نے اپنی موجودہ زندگی سے جو ہے وہ خوشی کا اظہار کیا ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی تازہ ترین اور بڑی ڈیولپمنٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔